काश तुम फहद होते, मैं तुम्हें मार के अपने बाप के सामने खड़ा कर देती। पछता रही है मुझे जिंदा बचा कर। मेरे माल जमीन सब कुछ का वारिस मेरा ये अकलौता पोता है। मुझे भी भाग के शादी कर लेनी चाहिए थी, आज मेरा भी शेर जैसा बेटा होता। मुझे अब किसी की जरूरत नहीं है, मैं अकेली अपने लिए काफी हूँ। मैं तुमसे एक लम्हा बात नहीं। अस्सलाम अलैकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल शेर की अगली किस्त बहुत ही सनसनीखेज और धमाका खेज होने वाली है, क्योंकि अगली किस्त में आप देखेंगे कि क्या फजर अपने बाप मुख शुजात का गुस्सा बर्दाश्त कर पाएगी और क्या शेर अब फजर के फैसले के आगे सर तस्लीम खम कर देगा। इसी के साथ शाताज बेगम, जो हमेशा दूसरों की जिंदगी में जहर घोलती आई है, किस्मत उन्हें क्या फैसला सुनाती है जिससे उन्हें जबरदस्त झटका लगने वाला है, और क्या शेर और फजर एक हो पाएंगे या नहीं, ये सब बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो शुक्रिया के साथ सब्सक्राइब कर ले। जैसा कि फजर ने शेर से कह दिया है कि वो अपने बाबा और माँ की रजामंदी के बगैर शादी नहीं करेगी। इसने पहले एक मर्तबा भागकर अपने बाबा का सर झुका दिया और बहुत बड़ी गलती की। अब वो ये गलती दोबारा नहीं दोहरा सकती। फजर ने यह भी कहा कि अगर शेर को वाकई मोहब्बत है तो इसे इसका साथ देना होगा। लेकिन यहाँ शेर जमान ने गलती कर दी कि इसने फजर की इजाजत के बगैर निकाह की प्लानिंग कर ली और सब रिश्तेदारों को शादी पर बुला लिया। लेकिन जब फजर ने शादी से इनकार कर दिया तो सब परेशान हो गए। फजर ने फैसला किया कि वो वापस अपने घर जाएगी, बाबा के पांव पड़ेगी और मुआफी मांगेगी। अगर वो मान गए तो ही शेर से शादी करेगी। लेकिन मुख शुजात की अना बहुत बढ़ चुकी है और वो फजर को मुआफ करने को तैयार नहीं। यहाँ शेर फजर को समझाएगा कि अकेले जाना खतरनाक है, वो साथ जाएगा। लेकिन आखिरकार शेर सबके सामने ऐलान करेगा कि निकाह फी उल हाल नहीं हो सकता क्योंकि फजर राजी नहीं। ये सुनकर नईमा बेगम सीधी बदर जमान के पास जाएंगी और कहेंगी, भाई ये माँ बेटा क्या चाहते हैं, कभी लड़की को घर ले आते हैं, कभी निकाह तय कर देते हैं और अब कह रहे हैं निकाह नहीं होगा। ये सुनकर बदर जमान खुश होगा और डॉक्टर रंगून वाला के खेल के बारे में बात होगी। अगली किस्त में डॉक्टर रंगून वाला की हकीकत भी सामने आएगी। उधर ये खबर मुख फैमिली तक पहुंचेगी तो साइका बेगम शुजात से कहेंगी, आपने गलत फैसला किया है, आप कैसे अपनी बेटी के साथ ऐसा कर सकते हैं। मलक शुजात जवाब देगा, मेरे लिए वो मर चुकी है, इसने मुझे धोखा दिया, मैं कभी इसको माफ़ नहीं करूँगा। आज मौलवी साहब कुरान खानी के लिए आ रहे हैं, ये हमारे फजर की कुल होंगे जिसमें वो दुआ करेंगे, वो हमारे लिए मर चुकी है। दूसरी तरफ काका साहब बड़े फैसला करेंगे कि वो अपनी सारी ज़मीनें और जायदाद वजाहत के बेटे समीर के नाम कर देंगे। ये सुनकर शहजाद बेगम हिल जाएगी और गुस्से में बोलेगी कि मैंने सारी उम्र आपके लिए कुर्बानी दी और मेरे हाथ में कुछ भी नहीं आया। और वो बाद में मातम करे, काश वो शाहजमान के साथ भाग गई होती तो आज इसका भी एक शेर जैसा बेटा हुआ। आखिरकार मैं शेर फजर को इसके घर ले आएगा, लेकिन वहाँ फजर के लिए क़यामत का मंजर होगा क्योंकि वहाँ इसके लिए कुल खानी की जा रही होती। ये देखकर फजर टूट जाएगी और वहीं पर गिर जाएगी और अपने बाबा के पाँव में पड़कर रोएगी कि मुझे माफ़ कर दें। लेकिन इस मलक शुजात इसकी एक बात भी नहीं मानेगा और वो फजर को पकड़ के घर से बाहर धक्के देकर निकाल देगा। दूसरी तरफ जब फजर बाहर गिरने लगी तो शेर ज़मान भागकर उसका पकड़ लेगा ताकि वो गिर ना सके। और साथ ही यहाँ मलक शुजात का वो डायलॉग आएगा जिसका सबको इंतज़ार था, मौलवी साहब दुआए खैर करें, मरहुमा का नाम है फजर बिनते शुजात,
یہ سن کر فجر ایک دم سے صدقے میں چلی جائے گی اور شیر بھی یہ سن کر کانپ جائے گا۔ اور دوسری طرف شاہکار بیگم یہ دیکھ کر خوش ہوگی کیونکہ یہ سب آگ اسی کی لگائی ہوتی ہے۔ بعد میں شیر فجر کو سنبھالے گا کہ جب تک تمہارا دل نہیں مانتا ہم نکاح نہیں کریں گے، لیکن فجر غصے میں کہے گی مجھے تم سے کوئی رابطہ نہیں، کاش تم فہد ہوتے اور میں تمہیں مار کے اپنے بابا کے سامنے کھڑی کر دیتی تو آج میرے ساتھ یہ نہ ہوتا۔ یہ سن کر شیر ایک دم ٹوٹ سا جاتا ہے اور اسے جواب دیتا ہے کہ میں نے کہا تھا کہ تمہارے لیے میں اپنی جان بھی دے سکوں گا، اگر تم میری جان پر بچا کر پچھتا رہی ہو تو لو میں حاضر ہوں، جیسے تم چاہو مجھے مار سکتی ہو اور اپنے بابا کی خواہش پوری کر سکتی ہو۔ تو فجر اس کے ناراض ہو کے اس کے گھر سے چلے جاتی ہے، اس میں وہ ہاسپٹل کال کر کے کہتی ہے کہ سر میں نے آپ سے ریکویسٹ کی تھی کہ میں ہاسپٹل میں جاب کرنا چاہتی ہوں، ساتھ میں ہاسٹل میں ہی رہنا چاہتی ہوں۔ تو یہ سن کر پھر بھی کچھ بھی نہیں کہہ سکتا۔ تو آج جیسے ہم نے دیکھا کہ آنے والی قسط میں بہت ہی سنسنی خیز سسپینس کے ساتھ ہوگی، کیا فیوچر میں شیر فجر کو منا پائے گا اور کیا یہ دشمنی ہمیشہ کے لیے ختم ہوگی؟ تو اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا پڑے گا، اور ساتھ ہی اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم ہر نئی آنے والی قسط کے ساتھ آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں۔ تب کے لیے خدا حافظ۔ اور ساتھ میں ایک ریکویسٹ، یہ ہمارے فرسٹ ٹائم کے لیے ریویو ہے تاکہ آپ نے غلط فیصلہ کیا ہے، آپ کیسے اپنی بیٹی کے ساتھ ایسا کر سکتے ہیں؟ شجاعت جواب دے گا، میرے لیے وہ مر چکی ہے، اس نے مجھے دھوکہ دیا ہے اور میں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ آج مولوی صاحب قرآن خوانی کے لیے آ رہے ہیں، یہ ہماری فجر کی وداعی ہے۔ دوسری طرف کاکا صاحب بڑا فیصلہ کریں گے کہ وہ ساری زمینیں وجاہت کے بیٹے سمیر کے نام کر دیں گے۔ یہ سن کر شاتاج بیگم ہل جائیں گی، غصے سے بھر جائیں گی اور بعد میں ماتم کریں گی کہ کاش وہ شاہ زمان کے ساتھ بھاگ گئی ہوتیں تو آج ان کا بھی ایک بیٹا ہوتا۔ آخر میں شیر فجر کو اس کے گھر لے کر جائے گا، لیکن وہاں فجر کے لیے قیامت کا منظر ہوگا کیونکہ وہاں اس کے لیے قل خوانی ہو رہی ہوگی۔ یہ دیکھ کر فجر ٹوٹ جائے گی اور اپنے بابا کے پاؤں پڑ کر روئے گی، معافی مانگے گی، لیکن شجاعت ایک بات بھی نہیں سنے گا۔ وہ فجر کو گھسیٹ کر باہر پھینک دے گا اور شیر سے کہے گا لے جاؤ اسے یہاں سے، یہ لڑکی ہمارے لیے مر چکی ہے، اور اگر یہ دونوں دوبارہ یہاں آئے تو گولی مار دینا۔ یہاں شجاعت کے وہ ڈائلاگ آئیں گے جس کا سب کو انتظار تھا۔ مولوی صاحب دعا خیر کیجیے۔ مرحومہ کا نام ہے فجر بنت شجاعت۔ شاتاج یہ سب دیکھ کر خوش ہوگی کیونکہ یہ سب آگ اسی نے لگائی تھی۔ بعد میں شیر فجر کو سمجھائے گا کہ جب تک تمہارا دل نہیں مانتا ہم نکاح نہیں کریں گے، لیکن فجر غصے میں کہے گی کاش تم فہد ہوتے تو میں تمہیں مار دیتی، لیکن تم شیر ہو، میں تمہیں کیسے مار سکتی ہوں؟ یہ سن کر شیر کہے گا اگر تم چاہو تو میری جان لے لو، میں نے کہا تھا جس دن موقع ملا اپنی جان تک قربان کر دوں گا۔ فجر نہ شیر کے پاس رہنا چاہے گی نہ باپ کے پاس، وہ ہسپتال میں جاب کرے گی اور وہیں رہائش اختیار کرے گی۔ بعد میں کاکا صاحب کو احساس ہوگا اور وہ مک شجاعت کو راضی کریں گے۔ کیا فجر اور شیر ایک ہوں گے؟ آئیے محبت خون میں رنگ جائے گی۔ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیے۔ ویڈیو لائک اور چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اللہ حافظ۔